सातवें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के ज़माने में ज़िंदगी इस मोमिना औरत ने की तो एक शख्स इमाम की खिदमत में जा रहा था। क्योंकि ये बीबी है मरकज़, तो बस इसी के खिदमत में चंद जुमले और इंशाअल्लाह आपकी ज़हमत तमाम कि ये बीबी कितना मकाम रखती है, कितनी फजीलत रखती है। आप इस वाक़े से अंदाज़ा लगाएंगे कि हमारे ज़िंदगी के लिए इसमें क्या दर्स है। इस मोमिना ने उस शख्स से कहा कि आप बारगाह इमाम में जा रहे हो, मेरा हदिया ये जो मेरे पास दिरहम हैं ये भी लेके इमाम की खिदमत में जाओ। तो वो कहता है कि तू गरीब है, तेरे पास इतनी कीमती चीज़ें नहीं हैं कि जो इमाम की खिदमत में कबूल हो सके। तो अब जब उसने बारहा ये जुमला कहा तो उस वक़्त उस खातून ने, इस बीबी शतीता ने ये कहा कि तुझे क्या है, तू ले जा, अगर इमाम ने कबूल कर लिया तो कर लिया, नहीं तो मेरे पास वापस ले आना। तो अब वो उसने कबूल किया, बाकी नज़र न्याज लेके गया इमाम की खिदमत में। तो देता रहा, इमाम ने ज़्यादा तवज्जो नहीं की। यो जो बीबी शतीता ने दिया था दिरहम और दिनार, वो भूल गया। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो दिरहम और दिनार दो जो तुम्हें बीबी शतीता ने दिए थे, यानी वो दो। उसकी वजह क्या थी? क्योंकि इस बीबी ने जो दिया था उसमें खलूस था। यानी वो खलूस अहले बैत को इतना पसंद आया कि अहले बैत ने इस बीबी के दिरहम और दिनार को कबूल भी किया। और जब वो शख्स वापस आने लगा तो इमाम ने अपने पास से दिरहम और दिनार दिए और फरमाया कि ये उस बीबी शतीता को दे देना और उसे ये खुशखबरी भी दे देना कि इतने माह तू जिंदा रहेगी और तेरा जनाजा जो है वो सातवां इमाम आके पढ़ाएगा। यानी इस बीबी के खलूस में इतनी अजमत थी, इसके उस दिरहम और दिनार में इतनी अजमत थी कि इमाम की बारगाह में भी वो कबूल हुए, खुदा की बारगाह में भी कबूल हुए। क्योंकि देखें, बात सुने, जो अमल भी इंसान कर रहा है उसमें दो चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। एक खलूस का होना ज़रूरी है, एक खुदा के लिए होना काम। यानी मैं अगर कोई काम कर रहा हूँ, अगर उसमें खलूस है, छोटा अमल भी है तो वो बहुत बड़ा अमल है। एक बहुत बड़ी दलील देने जा रहा हूँ यहाँ पे। अमल में खलूस का होना ज़रूरी है। अमल छोटा भी हो लेकिन अगर उसमें खलूस हो तो वो अमल बहुत बड़ा हो जाता है। क्योंकि इसकी दलील इस्लाम में इससे बड़ी नहीं है कि अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब ने एक ज़रबत चलाई। अली इब्न अबी तालिब ने खंदक में एक ज़रबत चलाई। रसूलुल्लाह ने यह फरमाया, ज़रबत अलीयन फी यौमिल खंदक अफज़ल मिन इबादत सकलैन। अली की आज की चली हुई ज़रबत दो जहानों की इबादत से अफजल है। रसूलुल्लाह, इसमें वजह क्या है? फरमाया इसमें खलूस इतना था कि अली ने जो काम किया वो अल्लाह की रजा के लिए किया। लिहाजा अमल में अगर इखलास हो तो वो अमल दो जहानों की इबादत से अफजल हो जाता है। अब वो दो जहानों में अंबिया की इबादत भी है, रसूलों की इबादत भी है, औसियाए पैगंबरों की इबादत भी है, अल्लाह के खालिस और मुखलस बंदों की इबादत भी है। लेकिन अली की एक ज़रबत उनसे अफजल है। यानी अगर खंदक में अली ने एक ज़रबत चलाई है वो इतनी अहमियत रखती है कि दो जहानों में जितनी इबादतें हैं उससे अफजल है अली की एक ज़रबत। यानी अली के साथ जब वो ये वाक़या आपने सुना है कि मौला के साथ जब उसने तौहीन की, मौला पीछे हटे, लोगों ने कहा अली आपने क्यों छोड़ दिया है? ये मैं खिताबत का जुमला कह रहा हूँ। अली इब्न अबी तालिब ने फरमाया होगा तुम्हारे पास ये नहीं आता। अली ने पहले भी गिराया है फिर गिरा देगा। अली ने पहले भी गिराया है फिर भी गिरा देगा। लेकिन जब लोगों ने पूछा आपने छोड़ा क्यों, इतने बहादुर को आपने गिरा के छोड़ क्यों दिया, तो ये छोड़ना भी अली का कमाल है। अली बहादुर को गिरा के छोड़ के भी जमाने को बता रहा है अगर अली गिरा सकता है
تو علی چھوڑ بھی سکتا ہے۔ علی نے چھوڑ کے زمانے کو بتا دیا اور پھر یہ بیان فرمایا، جب پوچھا فرمایا جب اس نے یہ حرکت کی تھی مجھے غصہ آیا تھا، اور علی یہ نہیں چاہتا، علی جب بھی جو کام کرتا ہے یا اللہ کے لیے کرتا ہے یا اللہ کے رسول کے لیے کرتا ہے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کے علاوہ علی کا کوئی کام بھی جو ہے اپنی ذات کے لیے نہیں ہے۔ علی کو غصہ آیا، علی نے اسے چھوڑ کے دوبارہ گرایا۔ جب اس انداز سے ضربت ماری تو پھر اس وقت رسول خدا نے فرمایا ضربت علی فی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، لہذا اس مومنہ عورت کے عمل میں خلوص اتنا تھا۔ بس نتیجہ دوں اور آپ کی زحمت تمام کروں، ہم یہ زیارت کر رہے ہیں، ہم ان بارگاہوں میں آئے ہیں، ہمارے اندر خلوص ہونا چاہیے، ہم اخلاص کے ساتھ ان ہستیوں کی بارگاہ میں پیش ہوں، خشوع و خضوع و انکساری کے ساتھ ان ہستیوں کی بارگاہ میں پیش ہوں، اور دوسرا اللہ کی رضا کی خاطر قربتاً اللہ زیارت امام رضا کر رہا ہوں، زیارت بی بی معصومہ کر رہا ہوں، زیارت بی بی شتیتہ کر رہا ہوں، زیارت اصحاب امام رضا کر رہا ہوں، قربتاً اللہ، اللہ کی رضا کی خاطر۔ یہ سفر ہمارا اللہ کی رضا کی خاطر ہونا چاہیے۔ یہ آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، تھوڑا ٹائم زیادہ رہ رہا ہوں، پھر زندگی میں پتہ نہیں کب آپ سے گفتگو ہوگی۔ جو کام کر رہا ہوں اللہ کی خاطر کر رہا ہوں، اس میں خلوص ہونا چاہیے۔ یہ زیارات آپ کو اللہ نے نصیب فرمائی ہیں، پتہ نہیں دوبارہ زندگی میں کب نصیب ہوں گی، لیکن جو عمل کر رہے ہیں اس سے کچھ لے کر جائیں۔ اپنے وطن میں جائیں گے تو آپ کے عمل سے زیارت نظر آنی چاہیے، آپ کے کردار سے زیارت نظر آنی چاہیے، آپ کے گفتار سے زیارت نظر آنی چاہیے۔ لوگ یہ کہیں کہ جیسے امام نے فرمایا اگر بس آخری روایت کسی بستی میں 1000 لوگ رہتے ہوں اور باہر سے کوئی شخص آئے اور پوچھے کہ ان میں سب سے بڑا مومن کون ہے، ان میں سب سے بڑا متقی کون ہے، ان میں سب سے بڑا پرہیزگار کون ہے، ان میں سب سے بڑا مہمان نواز کون ہے، اگر اس بستی میں ایک مومن کا گھر ہو تو 999 افراد کی انگلی اس طرف جانی چاہیے کہ یہ شخص بڑا متقی ہے، یہ شخص بڑا پرہیزگار ہے، یہ شخص بڑا مہمان نواز ہے، لیکن اس کا ایک قصور ہے کہ یہ جعفری ہے، اس کا ایک قصور ہے کہ یہ علی کا شیعہ ہے۔ یہ قصور اگر لے کے جائیں گے تو یہ بہت بڑا اعزاز ہوگا۔ اگر لوگ آج آپ کو علی کی محبت میں کافر کہہ رہے ہیں تو یہ کفر افتخار ہے۔ علی کی محبت میں اگر آپ کو لوگ دائرہ اسلام سے خارج کہہ رہے ہیں تو مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ ہمارا تعلق اس کے ساتھ ہے جس کا تعلق رسول کے ساتھ ہے۔ فرق نہیں پڑتا اگر علی راضی ہو جائے، کائنات ناراض ہو جائے، فرق نہیں ہے، علی راضی رہنا چاہیے، حسین راضی رہنے چاہیے۔ اور محرم کا جملہ یہاں پہ دہرا رہا ہوں، اللہ نے آپ کو حسین جیسا امام دیا ہے، اللہ نے حسین جیسا امام دیا ہی اس لیے ہے کہ آپ جہنم نہ جاؤ۔ اگر حسین جیسا امام نہ ہوتا تو ممکن تھا جہنم چلے جاتے۔ جس کے دل میں حسین ہو، علی ہو، فاطمہ ہو، حسن ہو، محمد ہو، وہ کبھی جہنم میں نہیں جا سکتا، کیونکہ یہ دل مرکز ہے پنجتن پاک کا۔ جہاں یہ پنجتن پاک ہوتے ہیں وہ دل کبھی جہنم میں نہیں جا سکتا۔ دعا ہے پروردگار سے خداوند متعال بندے کے یہ جو الفاظ آپ کے لیے بیان کیے ہیں خداوند متعال اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، منظور فرمائے۔ ایک مومنہ عورت نے کہا تھا کہ